शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बहुत ही बड़ा मेहरबान और निहायत ही रहम करने वाला है। तेरा तन रूह से ना आशना है, अजब क्या आह तेरी नारसा है। तने बेरूह से बेजार है हक, खुदाए जिंदा जिंदों का खुदा है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल GA रिजवी ऑफिशियल। आज हमारा टॉपिक, हमारा वीडियो का मौजू बहुत ही अहमियत का हामिल है, क्योंकि ये वीडियो लॉ से मुतल्लिक तो है ही, कानून से मुतल्लिक तो है ही, लेकिन आज सिर्फ लॉ स्टूडेंट्स के लिए ये मैं नहीं बना रहा, बल्कि अपने तमाम शहरियों को के लिए कि उनके जो बुनियादी हकूक हैं, जो उनको कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान ने बुनियादी हकूक दिए हैं, वो उनसे कोई नहीं छीन सकता। इवन कि हुकूमत, कोई भी सरकारी इदारा, चाहे पुलिस, वापडा, सुई गैस या दीगर कोई भी ऐसा सरकारी महकमा जो आम शहरियों को तंग व परेशान करता है और कानून के मुताबिक काम नहीं करता, तो उस हर आम शहरी के लिए कि मिसाल के तौर पर अगर किसी शहरी पर कोई झूठी FIR हो जाती है, और इसी तरह अगर किसी शहरी का वापडा वाले बिजली का मीटर उतार लेते हैं, और इसी तरह अगर कोई आदमी किसी सरकारी दफ्तर में जाता है, उसकी बात नहीं सुनी जाती और उसकी प्रॉपर सुनवाई नहीं होती, तो उसके लिए कानून मौजूद है। आपको अदालत से रजू करना चाहिए और अपनी दाद रसी अदालत से तलब करनी चाहिए। अगर पुलिस वाले आपका पर्चा FIR दर्ज नहीं कर रहे, तो आप 22A और 22B ज़ाब्ता फौजदारी CRPC 1898 के तहत अदालत में आकर अपनी FIR का हुक्म ले सकते हैं। और इसी तरह अगर कोई महकमा जो अपने अख्तियारात से तजावुज़ कर रहा है और गैर कानूनी डिमांड्स कर रहा है, तो फिर भी आप रिट पिटीशन में जा सकते हैं। आर्टिकल 199 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, हमारे पाकिस्तान का जो आइन है, जो दस्तूर है, जो सबसे बड़ा लॉ है, सुप्रीम लॉ ऑफ द लैंड है। बाकी जितनी भी कानून साजी है वो तमाम तर इससे लोअर स्टेज पर आती है, क्योंकि हमारा जो फंडामेंटल लॉ है, जो हमारा बुनियादी लॉ है, जो हमारा बेसिक लॉ है, वो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान है। 1973 का वो दस्तूर है जो उस वक्त की हुकूमत ने कंसेंसस के साथ पास किया, और अब वही 1973 का दस्तूर नाफिज अमल है, जिसमें तकरीबन मोर देन 25 एंड 27 अमेंडमेंट्स हो चुकी हैं, जिन पर हमारी अलहदा वीडियो इंशाल्लाह हम उस पर जरूर बनाएंगे, हर एक अमेंडमेंट पर बनाएंगे। लेकिन आज का हमारा मौजू एक आम शहरी है, चाहे वो पढ़ा लिखा भी नहीं, वो देहात में रहता है और इसी तरह कोई मेहनत मजदूरी करता है या कोई अपनी दुकान चलाता है। मिसाल के तौर पर अगर कोई कस्टमर दुकानदार के पास आता है, तो आप कस्टमर के भी राइट्स हैं और इसी तरह उस शॉपकीपर के भी राइट्स हैं। और जहां राइट की बात होगी वहां लायबिलिटी की बात होगी, क्योंकि जहां कानून किसी को कोई हक देता है तो साथ उस पर कोई जिम्मेदारी भी आयद करता है। अगर हम वालिदैन की बात करें तो उनके लिए भी एक कानून एक अहमियत रखता है। आज की हमारी इस वीडियो का मकसद ये है कि एक आम शहरी, एक आम आदमी की जिंदगी में कानून का, लॉ का कितना अमल दखल है, क्योंकि पेरेंट्स अगर बामुताबिक आईने पाकिस्तान और बामुताबिक कानून बच्चे को उसके बुनियादी हक नहीं दे रहे, उससे फोर्स लेबर करवा रहे हैं, तो आप चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो में एप्लीकेशन फाइल करके उस बच्चे की दाद रसी करवा सकते हैं। और इसी तरह अगर कोई दुकानदार, कोई फैक्ट्री या किसी भी छोटे मोटे कारखाने का मालिक
کوئی اشیاء بنا رہا ہے اور وہ اپنی چیزیں ناقص بنا رہا ہے، ملاوٹ کر رہا ہے. ہمارے ملک میں المیہ ہے کہ ملاوٹ مافیا جو انسانی زندگیوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں وہ مرچ مسالوں میں ملاوٹ کرتے ہیں. اگر وہ ایسا کرتے ہیں تو ان کے خلاف بھی پراپر فورم اور قانون موجود ہے. اگر آپ اس میں درخواست فائل کریں گے تو اس پر ایکشن ہوگا اور اس کو جرمانہ اور قید کی سزا ہوگی اور اس کا کاروبار بند کر دیا جائے گا. اسی طرح آپ بچے سے لے کر فیملی سے لے کر ایک عام آدمی کا، ایک عام مزدور کا اور ایک عام شہری کا، ایک مڈل کلاس آدمی کا، ایک لوور مڈل کلاس آدمی کا، کوئی بھی اگر ممبر ہے، فیملی ممبر یا ایک عام شہری ہے تو اس کا قانون سے ہم آہنگ ہونا، قانون کا بنیادی فریم ورک جاننا، کیونکہ اس کے لیے ضروری ہے کہ اسے پتہ ہونا چاہیے کہ اس کے کون سے بنیادی حقوق ہیں جو وہ کسی بھی حالات میں نہیں چھینے جا سکتے. مثال کے طور پر کسی کو اس کے اظہار کرنے کی جو آزادی ہے اس سے نہیں روکا جا سکتا. اسی طرح اس کی جو آزادی اسپیچ ہے اس کو بولنے سے نہیں روکا جا سکتا. اسی طرح اگر کوئی آدمی اپنا قانون کے مطابق کاروبار کر رہا ہے تو اس کو نہیں روکا جا سکتا. اسی طرح اگر کوئی لوگ ایک مجمع کی صورت میں پروٹیسٹ کر رہے ہیں اور پرامن پروٹیسٹ کر رہے ہیں، لا کے فریم کے اندر رہتے ہوئے کر رہے ہیں، تو ان کو نہیں روکا جا سکتا، کیونکہ پروٹیسٹ کرنا، احتجاج کرنا بھی ان کا بنیادی حق ہے. تو آج ہم نے اپنی اس مختصر ویڈیو میں یہ جاننے کی کوشش کی کہ ایک عام آدمی سے لے کر پڑھے لکھے آدمی تک اور اسی طرح ایک عام مزدور سے لے کر بڑے سے بڑے آفیسر تک اور اسی طرح ہمارے ملک کے تمام سرکاری و غیر سرکاری ادارے یا ہمارے عام شہری، ان تمام کے لیے قانون کا جاننا انتہائی اہمیت کا حامل ہے اور ان کی زندگیوں میں آسانی لے کر آ سکتا ہے. پھر نہ کوئی پولیس والا بغیر کسی قانونی جواز کے جھوٹی FIR کاٹ سکتا ہے، اور جب لوگوں کو شعور ہوگا، قانون کے مطابق عمل کرنے میں ان کی صلاحیت ہوگی، تو پھر واپڈا والا بھی بغیر کسی قانونی وجہ کے یا بغیر کسی ٹھوس شہادت کے آپ کا میٹر نہیں اتارے گا. اسی طرح گیس والا بھی آپ کا میٹر بغیر کسی وجہ کے نہیں اتار سکتا. اور اسی طرح کوئی بھی سرکاری ملازم، چاہے وہ چھوٹا عہدہ رکھتا ہے یا بڑا عہدہ رکھتا ہے، وہ قانون کے مطابق تمام شہریوں کو آرٹیکل 25 کے تحت ایکول پروٹیکشن آف لا حاصل ہے کہ تمام شہریوں کو ایک ہی بنیاد پر ایک ہی قانون کے مطابق ایکول پروٹیکشن آف لا حاصل ہے. اس میں وہی بات ہے کہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مجھے یاد آ گئی ہے، جنہوں نے اپنے خطبہ حجۃ الوداع میں فرمایا تھا کہ کسی گورے کو کالے پر، کسی کالے کو گورے پر اور کسی اجمی کو عربی پر اور اسی طرح کسی عربی کو اجمی پر کوئی فوقیت حاصل نہیں. تمام برابر ہیں اور ذاتیں اس لیے بنائی گئی ہیں تاکہ ان میں پہچان ہو سکے. ادروائز تمام انسان اللہ کی نظر میں برابر ہیں، ایک ہیں. اسی کے ساتھ ہی ہماری ویڈیو ختم ہوئی. اللہ